सूरह निसा में जो औरतों को मारने का हुक्म है, मुलजीन तो कहते हैं ये तो डोमेस्टिक अब्यूज का सीधा सीधा केस बनता है मुसलमानों पे। ये पैट्रियार्की है जिसके तहत इसकी तफसीर की जाती है उस आयत की कि बिल्कुल औरत को पकड़ लो, उसकी ऐसी की तैसी कर दो, उसने ये कर दिया पकड़ के मारो इसको। इस आयत को इस मफहूम में ले जाए। और दूसरी तरफ आप हमारे यहाँ फेमिनिस्ट की जब से फेमिनिज्म का एक नया रवाज आया है तो इसकी उस लिहाज से तफसीर की जाती है विमेन को एज अ जस्ट एक विमेन नहीं बल्कि उसको एक मूवमेंट बना के, फेमिनिज्म जिसको मैं कह रहा हूँ कि ये वो मामला है जिसमें अफरात और तफरीक का जो मामला हो जाता है। अफरात का मतलब होता है कि एक चीज को आप हाथ से बढ़ा दें और तफरीक का मतलब होता है कि एक चीज को आप हाथ से नहीं। और कुरान कहता है कि इसको फजरिबुहुन्ना, इसको मारो पकड़ के। कुरान ने मुझे हुक्म दिया है, ये हुक्म है, इंपेरेटिव सेंटेंस है, उठाओ जूता उठाओ तो इसकी ऐसी की तैसी कर दो। और मैं बिल्कुल कुरान और इस्लाम के मुताबिक अमल कर रहा हूँ जो अपनी बीवी को मारो, क्योंकि फजरिबुहुन्ना आ गया। ये क्या है? बिल्कुल अफरात है। ये एग्जैजरेशन इन अदर वर्ड्स, ऐसा बिल्कुल नहीं। जब आप मारने का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना, ये मारना जो है ना, फजरिबुहुन्ना, ये कोई मामूली लफ्ज है? मारे, हाउ कैन यू से दैट? एक ह्यूमन बीइंग है, आपकी बीवी है, आप भी ह्यूमन बीइंग है, कैसे आप उठ के उसको दो लगा सकते हैं अगर वो लगा दे आपको? सवाल के दूसरे आगे चलते हैं, दूसरे हिस्से पे आते हैं कि सूरह निसा में जो औरतों को मारने का हुक्म है, मुलजीन तो कहते हैं ये तो डोमेस्टिक अब्यूज का सीधा सीधा केस बनता है मुसलमानों पे। तो आप क्या कहें? एक जवाब है इसका जो पैट्रियार्कल रिस्पॉन्ड है, और दूसरा है जिसको आप कह सकते हैं फेमिनिस्टिक है। पैट्रियार्कल का मतलब यह है कि जो पैट्रियार्की पिछले कई सदियों से हमारे यहाँ, यानी जिसमें मर्द की फतूवत, मर्द की हुकूमत, मर्द का गलबा, मर्द का दर्जा, मर्द की गैरत, मर्द का ये, मर्द का वो, ये चीजें सदियों से हमारे ज़हनों में, इसको पैट्रियार्कल मैं कहूंगा कि ये पैट्रियार्की है जिसके तहत इसकी तफसीर की जाती है उस आयत की कि बिल्कुल औरत को पकड़ लो, उसकी ऐसी की तैसी कर दो, उसने ये कर दिया पकड़ के मारो इसको। इस आयत को इस मफहूम में ले जाए। और दूसरी तरफ आप हमारे यहाँ फेमिनिस्ट की जब से फेमिनिज्म का एक नया रवाज आया है तो इसकी उस लिहाज से तफसीर की जाती है। और उसमें बहुत हद तक जो ये 15वीं-16वीं सदी के बाद से जो डेवलपमेंट्स हुई हैं हमारे यहाँ, खासतौर पर रिफॉर्मेशन की जो मूवमेंट आई, मार्टिन लूथर और ये सारी चीजें, इसके बाद फिर मॉडर्निटी और सेकुलरिज्म और फिर बहुत सारे डिक्लाइन ऑफ रिलीजन, बहुत सारी और चीजें हैं जिसमें शामिल होती गई। और फिर विमेन को एज अ जस्ट एक विमेन नहीं बल्कि उसको एक मूवमेंट बना के, फेमिनिज्म जिसको मैं कह रहा हूँ, तो फिर वो फेमिनिस्टिक पॉइंट आउट। तो मैं यह करना चाह रहा हूँ कि ये वही जो हमने पिछले निश्चित में भी शायद बात की थी या किसी और आपके सवाल के जवाब में मैंने अर्ज किया था कि ये वो मामला है जिसमें अफरात और तफरीक का जो मामला हो जाता है। अफरात का मतलब होता है कि एक चीज को आप हाथ से बढ़ा दें, और तफरीक का मतलब होता है कि एक चीज को आप हाथ से म्याना रवि उस तवाजुन पे आ जाए जहां आप कुरान मजीद आपको लाना चाहता है। तो ये आप यूं कह लें कि मैंने जैसे इशारा किनायतन आपको अर्ज कर दिया कि एक तरफ तो पैट्रियार्कल है, उसका क्या मतलब है? बिल्कुल कुरान मजीद ने ठीक है, मैं हाकिम हूं, मर्द का एक गलबा है, इसने चाइल्ड लाग दी मुझे, और कुरान कहता है कि इसको फजरिबुहुन्ना, इसको मारो पकड़ के। कुरान ने मुझे हुक्म दिया है, ये हुक्म है, इंपेरेटिव सेंटेंस है, उठाओ जूता उठाओ तो इसकी ऐसी की तैसी कर दो। और मैं बिल्कुल कुरान और इस्लाम के मुताबिक अमल कर रहा हूँ जो अपनी बीवी को मारो, क्योंकि फजरिबुहुन्ना आ गया। ये क्या है? बिल्कुल अफरात है। ये एग्जैजरेशन इन अदर वर्ड्स, ऐसा बिल्कुल नहीं कहा मैंने। तफरीक क्या है कि मॉडर्निटी है भाई, वो भी आपका इक्वल वो हैं, ठीक है, उनके हुकूक हैं, ये है वो है। और उसमें मैं कहता हूं कि दूसरी तरफ जो है वो एग्जैजरेशन, क्या आप उसको मतलब उसकी तरफ देख भी नहीं सकते वगैरह नहीं, ये नहीं वो नहीं। और ऑब्वियसली जब आप मारने का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना, ये मारना जो है ना, फजरिबुहुन्ना, ये कोई मामूली लफ्ज है? मारे, हाउ कैन यू से दैट? एक ह्यूमन बीइंग है, आपकी बीवी है, आप भी ह्यूमन बीइंग है, कैसे आप उठ के उसको दो लगा सकते हैं अगर वो लगा दे आपको? फौरन ये ध्यान में आता है ना। तो ये कहां से ये कॉन्सेप्ट है? इक्वालिटी। और ये इक्वालिटी जो है ये कदर है, इट्स अ वैल्यू ऑफ, स्पेशली आप कह लें, मैं वेस्टर्न भी आप कह लें, लेकिन असल में तो एनलाइटेंड सोसाइटी में, वो वेस्टर्न भी हो सकती है, ईस्टर्न भी हो सकती है। तो एनलाइटेंड सोसाइटी में ये जो इक्वालिटी है, इसके तहत आप कैसे कह सकते हैं कि आप वाकई लगा दें? तो ये बड़ा एक कंफ्यूजिंग एक मरहला है जिसकी वजह से ये गलतफहमी पैदा हो जाती है। अब इसमें देखें, हमारे बड़े बड़े साहिबान इल्म जो मुफस्सिरीन कराम हैं, उन्होंने तो इसमें कह दिया कि भाई अल्लाह ने कह दिया है
ٹھیک ہے، تو بس کہہ دیا اب کوئی روک تھام نہیں ہے. اب اگر کوئی روک تھام کرے گا اس کا مطلب یہ قرآن کے خلاف اور اسلام کے خلاف سازش ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، آپ کو ہر صورت میں اٹھانا اور اٹھا کے لگا دیں گے. آپ کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس کا سیاق کیا ہے، اس کا سباق کیا کانٹیکسٹ ہے، کہاں بات آئی ہے، کیا وجہ ہے، یہ سمجھنے کی. دوسری طرف کیا ہے کہ بھائی ایکویلٹی ہے. ٹھیک ہے، مرد اور عورت برابر ہیں، اور یہ بھی قرآن کہتا ہے کہ ہم نے تمہیں ایک نفس ایک جان سے پیدا کیا ہے. یہ جو ایکویلٹی ہے، ہاؤ کین یو ڈو دیٹ؟ کہاں سے اکثر برابر ہے؟ یہ قوامون کا لفظ ہی کوئی اور معنی دیتا ہے. ہمارے آپ جانتے ہیں، میں کچھ نام لے لیتا ہوں، جیسے مثال کے طور پہ آمنہ ودود کا نام آپ نے سنا ہوگا، شی از اے اسکالر. آپ نے عائشہ برلاس کا سنا ہوگا، عائشہ ہدایت اللہ کا سنا ہوگا. یہ وہ اسکالرس ہیں ہمارے یہاں ویسٹ میں جو مسلمان ہیں. اور بھی بہت سارے نام ہیں، لائلہ ہے اور بہت سارے نام میں دے سکتا ہوں. اور خاص طور پہ ہمارے یہاں آپ کو پہلے بھی عرض کیا تھا، ایک ڈاکٹر فضل الرحمان ہے یونیورسٹی آف شکاگو کے پروفیسر. اصل میں ان کی جو ہیومینٹکس ہے اس سے بہت سارے فیمنسٹ اسکالرس نے یہ چیز جو ہے وہ ڈیولپ کی ہے. باوجود اس کے کہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے یہ بات ہی نہیں کی ہوئی، لیکن بہرحال میں دوسری طرف اب جانا نہیں چاہتا ہوں. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ وہاں سے چیز کو ڈیولپ کر کے تو ایک فیمنسٹک ویوز میں چلے جاتے ہیں، اور پھر یہ ایکویلٹی اور پھر ہاتھ لگانے. کم بیک ٹو دا پوائنٹ. ہمارے یہاں پہ ایک اسکالر ہیں ٹورانٹو میں، آپ جانتے ہیں ڈاکٹر شبیر علی. ڈاکٹر شبیر علی نے اس کا ایک بڑا نکالا حل نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی کہ اس آیت کو لے لیں، یہی جو ایک لفظ استعمال ہوتا ہے نشوز، یہ بالکل ایسے ہی جیسے نیو شوز ہوتا ہے، لیکن نشوز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھائی وہ سرکشی ہوتا ہے. عام طور پہ اس کا یہ مانا دیا جاتا ہے کہ عورت سرکشی پہ آ گئی. وہ سرکشی کیا ہے اس کی پھر آپ ڈیفینیشنس کی جاتی ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ مثال کے طور پہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں ایڈلٹری کر دی اس نے، ٹھیک ہے نا، تو اس نے ایک طرح سے بدیانتی کر دی اپنے اس رشتے کے ساتھ، تو پکڑ اور مار ہوتی سکتا. میں اس سے اختلاف کرتا ہوں، اس لفظ کا یہ مطلب نہیں ہے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہاں تو پھر لوگ کہتے ہیں کہ مرد بھی بدیانتی کر سکتا ہے، تو اس کو بھی پھر مارنا چاہیے. تو اس میں جو میں ڈاکٹر شبیر علی کا آپ کو بتاؤں اور پھر آپ کے اس پوائنٹ کی طرف میں آتا ہوں. ڈاکٹر شبیر علی نے کیا کیا کہ انہوں نے اس کے سیاق میں کچھ آیات اوپر سے انہوں نے شروع کیا اسی سورہ نساء کی، اور وہاں پہ انہوں نے کہا جی کہ اصل میں تو اس کا مخاطب ان آیات کا معاشرہ ہے، تو معاشرے کو یہ کہا جا رہا ہے. تو انہوں نے مخاطب بدلا سب سے پہلے، اور اس کے بعد انہوں نے نشوز کے لفظ کو ڈیفائن کیا، اور پھر قرآن مجید کے ایک دوسرے مقام پہ مردوں کے لیے بھی اسی نشوز کا استعمال ہوا ہے. انہوں نے یہ کمپیٹیبلٹی بنا کر تو یہ بتانے کی کوشش کی کہ نہیں، ماڈرن دور میں آپ یہ کام نہیں کر سکتے. اور نہ ہی آپ کو یہ کہا گیا کہ مارے. یہ جج ہے یا سوسائٹی ہے جس کا یہ کام ہے کہ عورت کے لیے کوئی سزا تجویز کر سکتی ہے اس نشوز کی وغیرہ وغیرہ. تو انہوں نے اس طرح حل نکالنے کی کوشش کی. میں اس کی بھی تفصیل میں نہیں گیا، صرف میں آپ کو ایک گلمپس دینا چاہ رہا تھا کہ مختلف لوگ اس مسئلے میں پھنسے ہوئے ہیں. ایک مسئلہ تو میرے خیال میں جہاں سے غلطی لگ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں نا ایکویلٹی، میں اس بات کو غلط نہیں کہہ رہا ہوں، یہ بات درست ہے ایکویلٹی والی. اور اللہ نے کہا ہے کہ ہم نے مرد کو اور عورت کو ایک نفس اور ایک جان سے پیدا کیا، کہا ہے. اس لحاظ سے تخلیق کے لحاظ سے دونوں برابر ہیں. تو اگر دونوں برابر ہیں تو پھر یہ معاملہ کیوں ہے؟ ان دو باتوں کو جب جوڑا جاتا ہے تو یہ وہ غلطی کی جگہ ہے. کہاں پہ غلطی لگی؟ اس جگہ پہ کہ ایک ہے مرد اور عورت. وہاں پہ بھی دیکھیں مرد اور عورت کا لفظ ہے قرآن مجید، الرجال قوامون علی النساء. الرجال کا مطلب کیا ہے؟ مرد. نساء کا مطلب کیا ہے؟ عورتیں. لفظ مرد اور عورت ہے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں وہ آخر مس انڈرسٹینڈنگ اور مس کنسیپشن کہاں سے پیدا ہوئی، ٹھیک ہے. لیکن جو بات ہو رہی ہے قرآن مجید میں وہ مرد کی بطور مرد اور عورت کی بطور عورت ہو ہی نہیں رہی. اچھا، وہ بات ہو رہی ہے رشتوں کی. یہ بات ہے جس کو اگنور کرنے کے نتیجے میں یہ اتنی ڈراسٹک گیپ آ جاتا ہے. یہ رشتوں کی بات ہو رہی ہے، سمجھ آئی آپ؟ جب میں کہتا ہوں ایکول ہے تو وہ اصل میں خلقی ایکویلٹی ہے. وہ یاد ہے آپ کو وہ لفظ خلق؟ تو خلقی ایکویلٹی یعنی تخلیق کے اعتبار سے دونوں برابر ہیں، کوئی فرق نہیں. لیکن مراتب کے اعتبار سے جب رشتے پیدا ہو گئے نا، اللہ نے ایسا نہیں کہ بلیوں اور کتوں کی طرح پیدا کر دیا انسانوں کو، نہیں، ارادہ دیا، شعور دیا، ٹھیک ہے، معاشرت دی، اور پھر ان میں رشتے پیدا ہوئے. یہ حفظ مراتب اور یہ جو بات کی جاتی ہے. تو جب رشتے پیدا ہوتے ہیں تو اب وہ ان ایکویلٹی فطری ہے. ان ایکویلٹی کیسے فطری؟ مثلا بیٹا جب میں کہتا ہوں بیٹا، مرد ہے کہ عورت ہے؟ اور ماں جب میں کہتا ہوں مرد ہے کہ عورت ہے؟ تو عورت اور مرد
जब मां और बेटे की हैसियत से पेश होंगी, कहां इक्वलिटी? बना के दिखाएं। सुपीरियर कहां, कितनी सुपीरियर, जिसका आप अंदाजा भी नहीं कर सकते। आप अर्रजाल कवामून कहां गया, कहां गई आयत? ये इक्वलिटी मर्द की और औरत की है। इक्वलिटी मर्द की बतौर मर्द और औरत की बतौर औरत है इक्वलिटी, क्योंकि एक नफ्स और एक जान मां तखलीक के एतबार से और बेटा तखलीक के एतबार से बराबर है। लेकिन मां और बेटा रिश्ते के एतबार से बराबर हैं। कौन स्टूपिड ये बात करेगा? दुनिया के किसी मजहब का मानने वाला कोई नहीं कर सकता। वो मां ही है, औरत है, बेटा है, मर्द है, नहीं है इक्वलिटी। इसलिए ये बात मैंने जो एस्टेब्लिश करने की कोशिश की है वो ये है कि ये जो इग्नोर हो जाता है पॉइंट, वो क्या है? वो ये है कि हम मर्द को मर्द और औरत को औरत की हैसियत से बात, हम रिश्तों की बात ही नहीं करते। रिश्तों में जब कोई चीज आ जाती है तो अब आपको महज मर्द और औरत बतौर जिन्स नहीं देखने, अब मुझे रिश्तों को देखना। जैसे मैंने मां और बेटे की मिसाल, इसी तरह जब मर्द और औरत मियां और बीवी के रिश्ते में आ गए, अब वो रिश्ते डिस्कस होंगे। जब आप इदारा बनाएंगे तो अब उसमें एक को लाजमन अथॉरिटी देंगे। कोई दुनिया का इदारा अथॉरिटी दिए बगैर कायम नहीं हो सकता, कोई इदारा नहीं कायम हो सकता। इसलिए पुराने जमाने में, आप जरा ध्यान से, मैं इख्तिताम कर रहा हूं इस गुफ्तगू को, और आज तक के दौर में आप यूं कह रहे हैं, मर्द फिक्री तौर पे वो अथॉरिटी लेके पैदा होता रहा, इसीलिए वो अर्रजाल कवामून अला निसा, उसकी आगे इल्लत भी बयान कर दी, क्योंकि वो नान रफ्ते का जिम्मेदार है। आज के दौर में अगर औरत ने अपनी हैसियत मनवा ली है, अपनी हैसियत पहले औरत बाहर नहीं निकलती थी, वो घर का काम करती थी। आज उसने अपनी हैसियत मनवाई है, वो बाहर निकलती है, वो तालीम हासिल करती है, वो काम करती है, वो पैसा कमाती है, वो खानदान को संभाल सकती है। अब मैं उन पैट्रियार्की मर्दों को ये कहना चाहता हूं कि इस बात को अंडरस्टैंड करें। अब ये महज वो औरत कबायली औरत नहीं रही, ये औरत है, इसने अपने आप को मनवाया है। आज अगर ये मनवा लिया इसने, और आज अगर ये इस काबिल हो गई है कि ये कवामून की अहलियत हासिल कर रही, वो कवामून के मुतबादिल की हैसियत हासिल कर गई है, तो वो सारी बात उलट जाएगी।